दोस्तों, क्या राणा साहब सोफा खो चुके हैं? क्योंकि शोरूम से तो सोफा गुलजार मिर्जा नामी शख्स खरीद चुका है, जिसका एड्रेस शोरूम वालों के पास मौजूद ही नहीं। राणा साहब शदीद परेशानी में मुब्तला हैं। वो फराज के मशवरे पर अपने दोस्त इंस्पेक्टर एजाज के ऑफिस आए हैं ताकि उससे मदद तलब करें। देखते हैं कहानी सोफे का राज के पार्ट 5 में कि इंस्पेक्टर एजाज राणा साहब की क्या मदद कर पाएंगे। राणा साहब ने गाड़ी मोड़ी और अपने दोस्त इंस्पेक्टर एजाज के ऑफिस का रुख किया। इंस्पेक्टर एजाज एक करीबी थाने में तैनात थे। राणा साहब ने थाने के बाहर गाड़ी पार्क की। थाने के अंदर दाखिल होकर एक सिपाही से इंस्पेक्टर एजाज का पूछा और फिर उनके ऑफिस की तरफ चल दिए। इंस्पेक्टर एजाज ने राणा साहब और फराज का खैर मकदम किया। कुछ देर बाद राणा साहब ने तफसीलन सारी रुदात इंस्पेक्टर एजाज को सुना दी, मगर हीरों का किस्सा गोल कर दिया। राणा साहब की बात मुकम्मल होने पर इंस्पेक्टर एजाज ने एक जोरदार कहकहा लगाया और बोले, अरे भैया, तुम तो यूं बता रहे हो जैसे कि तुम्हारे जहेज का सोफा गायब कर दिया गया हो। जनाब, अब इतनी भी क्या जज्बाती वाबस्तगी एक सोफे से। राणा साहब कुछ खसियाने से हो गए, मगर फिर बोले, हाँ भाई, तुम भी अब मुझे कर लो शर्मिंदा, मगर ये तो तय है कि मुझे वो सोफा हर हालत में और हर कीमत पर वापस चाहिए। इंस्पेक्टर एजाज राणा साहब को पुरअज़्म देखकर सीरियस हो गए और अपनी कुर्सी आगे की तरफ सिरकाते हुए बोले, देखो दोस्त, ये ना तो चोरी या डकैती का वाकया है और ना ही जबरदस्ती सोफा तुम्हारे घर से उठवाया गया है। ये तो ग्राहकों और दुकानदार के दरमियान बाहमी रजामंदी से खरीदो फरोख्त हुई है। लिहाजा इस मामले में पुलिस की मुदाखलत नहीं हो सकती। लेकिन अगर तुम फिर भी बजिद हो मिस्टर गुलजार और सोफे का पता मालूम करने के लिए, और ये कि पुलिस भी इन्वॉल्व ना हो, तो मैं तुम्हें ज़ाती तौर पर एक प्राइवेट सुराग रसां एजेंसी का बताता हूँ। ये दर हकीकत एक सिक्योरिटी एजेंसी है, मगर प्राइवेट सुराग रसानी का भी काम करती है। उसके डायरेक्टर हमायूं गर्देजी मेरे अच्छे दोस्तों की तरह हैं। अगर तुम उनसे मिलोगे और जाकर उनसे मदद की दरख्वास्त करोगे तो मुझे उम्मीद है वो यकीनन इस सिलसिले में तुम्हारे लिए मावन व मददगार साबित होंगे। इंस्पेक्टर एजाज ने अपनी बात मुकम्मल की और सवालिया अंदाज में राणा साहब की तरफ देखा, जैसे कह रहे हों कि भाई क्या ख्याल है। राणा साहब हिचकिचाते हुए बोले, क्या तुम्हें यकीन है कि वो मेरी ये मदद कर सकेंगे? मेरा मतलब ये है कि अगर तुम इंस्पेक्टर हो और इख्तियारात के बावजूद कुछ नहीं कर सकते, तो मिस्टर हमायूं गर्देजी क्या करेंगे? इस सिलसिले में मेरी क्या मदद कर पाएंगे? हाँ हाँ, जरूर कर सकेंगे। तुम मिस्टर हमायूं को हल्का ना लो। वो दर हकीकत बहुत बहादुर और अपने काम के माहिर हैं। प्राइवेट सुराग रसानी का काम उनकी निगरानी में होता है, मगर याद रखना, वो सिर्फ जायज काम में मदद करेंगे। अगर काम गलत या नाजायज हो और मकसद किसी को तकलीफ देना या नुकसान पहुंचाना हो, तो फिर सुराग रसानी करवाने वाला सीधा जेल जाता है। इंस्पेक्टर एजाज ने मिस्टर हमायूं गर्देजी के बारे में राणा साहब को पूरी तरह वजाहत की, जैसा कि बताना चाह रहे हों कि मिस्टर हमायूं के बारे में किसी गलत फहमी में ना रहना। इंस्पेक्टर एजाज की बात सुनकर राणा साहब का मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया। फिर राणा साहब संभलते हुए बोले, अच्छा, वाकई ये तो बहुत जबरदस्त बात है। ठीक है, अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो यकीनन ऐसा ही होगा। मुझे मिस्टर हमायूं गर्देजी का एड्रेस और फोन नंबर दे दें ताकि मैं उनसे मुलाकात कर सकूं। इंस्पेक्टर एजाज ने टेबल पर मौजूद कागज पर
مسٹر ہمایوں کے دفتر کا پتہ اور فون نمبر لکھا اور رانا صاحب کو پکڑاتے ہوئے بولے، میں ابھی ہمایوں گردیزی کو فون کر کے آپ کے پہنچنے کی اطلاع بھی کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو ملاقات کے لیے زیادہ دیر انتظار نہ کرنا پڑے۔ رانا صاحب نے انسپکٹر اعجاز کا شکریہ ادا کیا اور جانے کے لیے کرسی سے اٹھے۔ انسپکٹر اعجاز نے رانا صاحب اور فراز سے الوداعی مصافحہ کیا اور دونوں کو رخصت کرنے اپنے دفتر کے دروازے تک آئے۔ رانا صاحب کو انسپکٹر اعجاز نے امید کی کرن تو دکھائی تھی، مگر پھر بھی یہ سوچ کر رانا صاحب پریشان تھے کہ ان کے گھر سے جانے کے بعد 48 گھنٹوں میں ہی حالات بدل گئے تھے اور صوفے کو ڈھونڈنا تو بالکل ایسے لگ رہا تھا جیسے کہ وہ اندھیرے میں کھوئی ہوئی سوئی کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ کوئی سرا پکڑائی ہی نہ دے رہا تھا، ہر محاذ پر ناکامی ہو رہی تھی، انہیں ایک کے بعد دوسرے اور دوسرے سے تیسرے کی جانب دھکیلا جا رہا تھا۔ رانا صاحب انہی سوچوں میں گم گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے۔ تقریباً 20 منٹ بعد وہ مسٹر ہمایوں گردیزی کے دفتر کے سامنے پہنچ چکے تھے۔ دفتر کے اندر داخل ہوتے ہوئے رانا صاحب نے کلائی پر بندھی گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ شام کے 7 بج رہے تھے۔ رانا صاحب اور فراز کا استقبال مسٹر ہمایوں گردیزی نے اپنی نشست سے اٹھ کر کیا، مصافحہ کرنے کے لیے دایاں ہاتھ بڑھایا اور اپنے سامنے میز کی دوسری طرف والی 2 کرسیوں پر دونوں باپ بیٹا کو بیٹھنے کی دعوت دی۔ یہ ایک شاندار آفس تھا جس میں بڑی سی میز کے پیچھے مسٹر ہمایوں ایک بڑی ریوالونگ کرسی پر خود بھی براجمان ہو گئے۔ جب رانا صاحب اور فراز کرسیوں پر بیٹھ چکے تو مسٹر ہمایوں گردیزی انہیں اپنا مکمل تعارف کرواتے ہوئے بولے، مجھے ہمایوں گردیزی کہتے ہیں، میں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز میں کمیشنڈ آفیسر رہا ہوں اور ریٹائرمنٹ کے بعد سے اپنا بزنس چلا رہا ہوں، جس میں عوام الناس کے لیے پرائیویٹ سراغ رسانی بھی شامل ہے۔ میرے دوست انسپکٹر اعجاز نے کچھ دیر قبل مجھے فون پر آپ کی مدد کی خصوصی تاکید کی ہے۔ چونکہ ہمارے سٹاف کا اکثر و بیشتر انسپکٹر اعجاز کے محکمے سے واسطہ رہتا ہے، لہٰذا انسپکٹر اعجاز کو تو انکار کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ انسپکٹر اعجاز نے کسی حقدار کا ہی کیس میری طرف ریفر کیا ہوگا۔ کہانی صوفے کا راز کا حصہ 6 دیکھیے اگلی ویڈیو میں۔ دوستو، آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔